अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और जेडे जाग रहे हो तो जवाब दियो, बाकी नहीं खैर है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत आज की सजाई गई ये कॉन्फ्रेंस सीरत इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें मैं आप तमाम दोस्त भाई बुजुर्ग तशरीफ़ फरमा है। दुआ गो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब की हाज़िरी अपने दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। मैं शुक्रगुजार हूँ मोहतरम जनाब मियाँ मोहम्मद अमार साहब, अल खिदमत कमेटी के जितने दोस्त अहबाब हैं, अल्लाह ताला उनकी मेहनतें काविशें अपने दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। आप स्टेज पर देख रहे हैं मुअज़्ज़ज़ शख्सियात और उलमा इकराम तशरीफ़ फरमा है। मेरी मुराद हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद अमानुर रहमान उस्मानी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला माशाल्लाह जलवा अफरोज़ हैं। और इन्हीं के साथ साथ मुहिब्बुल उलमा मोहतरम जनाब हाजी अब्दुर रऊफ़ मुग़ल साहब, मौलाना हाफ़िज़ ज़ुबैर हैदर साहब, दीगर उलमा इकराम तशरीफ़ फरमा है। हमदे बारिक ताला से अपनी बात का आगाज़ करता हूँ। तवज्जो कीजिएगा, मोहब्बत कीजिएगा। जो जाग रहे हैं अगर जुमला समझ लगे अपनी बेदारी का सबूत दीजिएगा। शायर लिखता है, दर खोल दे मौला रहमत दे, सड़े ऐब गुनाह सब माफ चकर। दर खोल दे मौला रहमत दे, सड़े ऐब गुनाह सब माफ चकर। कर करम दी बारिश हर कई ते, सड़े सीने बुगज तो साफ चकर। महरूम न कर सानू रहमत तो, अज रहमत अपनी खास चकर। असी मनने आ असी मुजरिम खां, तेरे बंदे खां सानू माफ चकर। सारे कहो सुभान अल्लाह। तुसी ते इंज बह रहे हो जिवें दम कराना आए, वारी नहीं आ रही है। जरा सज्जा चुके सारे कहो सुभान अल्लाह। बड़ा बड़ा लंबा दौर तक मजमा बैठा है, जिन्नी देर तक आवाज मेरे तक ना आई मैं अपने कलाम का आगाज नहीं करना। जरा सज्जा चुके सारे को सुभान अल्लाह। आइए थोड़ा जा जोर और ला दो, सारे मोहब्बत ना कह दो सुभान अल्लाह। शान आमिना दे चन दी सुनावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। जिन्हों सुकून मिलया फिर कवे सुभान अल्लाह। शान आमिना दे चन दी सुनावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। शान आमिना दे चन दी सुनावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। नाता पढ़ पढ़ के उमरा गुजारा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। नाता पढ़ पढ़ के उमरा गुजारा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। शान आमिना दे चन दी सुनावा, शान आमिना दे चन दी सुनावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। दिता हुसैन रब ने खूब अता, मदनी दा चेहरा वज़ोहा। सारे कहो सुभान अल्लाह। ओ दिता हुसैन रब ने खूब अता, मदनी दा चेहरा वज़ोहा। मदनी दा चेहरा वज़ोहा। माज़ागल बसर निगावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। माज़ागल बसर निगावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। शान आमिना दे चन दी सुनावा, ते दिल नू सुकून मिलदा है। और बड़ा प्यारा जुमला सारे सुभान अल्लाह कहनी है नाम हसी विच दो मीमा, है नाम नबी विच दो मीमा। चुम होठ पे कर दिन ताजीमा, ओ चुम होठ पे कर दिन ताजीमा।
بڑے نام محمد وخاوا صلی اللہ او پڑھ نام محمد مخاوا تے دل نو سکون مل دے شان آمینہ دے چن دی سناوا تے دل نو سکون مل دے ناتا پڑھ پڑھ کے عمراں گزارا تے دل نو سکون مل دے کسے بشر دا کسے ملک دا حضور ورگا مقام کوئی نہیں. توجہ کرنا اگلا جملہ پڑھنا ہے سارے نے سبحان اللہ کہنی ہے جے سمجھ آ جائے سجاد جو کہ سبحان اللہ کہنی. توجہ او کسے بشر دا کسے ملک دا حضور ورگا مقام کوئی نہیں کسے دا صدرا تو آگے جا کے رب دے نیڑے قیام کوئی نہیں. پھر کہہ دیو سبحان اللہ. یار تہاڈی آواز میرے تک کیوں نہیں آنڈی کی گل کوئی پریشانی ہے یار سارے محبت نہ کہہ دیو سبحان اللہ. کسے بشر دا کسے ملک دا حضور ورگا مقام کوئی نہیں کسے بشر او نبی دے دل نو دکھان والا کدے بھی جنت نو جا نہیں سکدا نبی دے دل نو دکھان والا کدے بھی جنت نو جا نہیں سکدا قبول اسی دی نماز کوئی نہیں قبول اسی دی نماز کوئی نہیں درود کوئی نہیں سلام کوئی نہیں کسے بشر دا کسے ملک دا حضور ورگا مقام کوئی نہیں کسے دا صدرا تو آگے جا کے رب دے نیڑے قیام کوئی نہیں. آخری جملہ ہے تے میرا سلام ہے میرے معزز علماء کرام تشریف فرمان ہے اور محب العلماء بھی تشریف فرمان ہے. عزیز ساتھی تسی بھی بیٹھے ہو سارے جملہ میں پڑھنا ہے جے سمجھ وچ آ جائے کسے دا بازو نیچے رہا اور رانا ٹون تک دل دکھی لے کے جاواں گا. نبی پاک دے ایک بڑے پیارے صحابی دا ذکر کرنا ہے انہاں دا نام میری زبان تے آوے کسے دا بازو نیچے نہ ہوئے تے زبان خاموش نہ ہوئے. توجہ کرنا اللہ دے سارے نبی نے پیارے اللہ دے سارے نبی نے پیارے اونا دے اسحا بیوی نے پیارے. توجہ اونا دے اسحا بیوی نے پیارے کسے نبی دی جماعت اندر. توجہ سارے نے بولنا ہے کسے نبی دی جماعت اندر بلال ورگا غلام کوئی نہیں کسے ہاں پتہ لگے جاگ دے بیٹھے ہو کسے نبی دی جماعت اندر بلال ورگا غلام کوئی نہیں کسے بشر دا کسے ملک دا حضور ورگا مقام کوئی نہیں جنتی جواناں دا حسین بادشاہ. سارے کو سبحان اللہ. پائی میاں مار صاحب نے جڑے جڑے کلام دا حکم کیتا ہے دو دو جملے پڑھنے ہیں جزاک اللہ اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. اے دو جملے پڑھنے نے تے میری بات ختم ہے میری حاضری مکمل ہے. توجہ کرنا ذرا جنتی جواناں دا حسین بادشاہ جنتی جواناں دا حسین بادشاہ نعرہ حسینیاں دا واہ حسین واہ نعرہ حسینیاں دا واہ حسین واہ. توجہ سارے نے محبت کرنی جملہ سننا ذرا حسین پیدا ہوئے آقا دیتی کانچ ازانے گٹی جو حسین چوسی آقا دی زبان. ہلے بھی نہیں بولے اور کو سبحان اللہ. اوے حسین پیدا ہوئے آقا دیتی کانچ ازانے اوے گٹی جو حسین چوسی آقا دی زبان. نام بھی حسین دا نبی نے رکھیا نام بھی حسین دا نبی نے رکھیا نعرہ حسینیاں دا واہ حسین واہ. اوے کڈا اونچا سید حسین دا گھرانہ ہے. توجہ اوے کڈا اونچا سید حسین دا گھرانہ ہے
बाबा जी दा अली ते कमली वाला नाना है, ओए बाबा जी दा अली ते कमली वाला नाना है। वीर जी दा हसन ते ओ वीर जी दा हसन ते मां ज़हरा, नाराए हुसैनी आंदा वाह हुसैन वाह, जन्नती जवाना दा हुसैन बादशाह, नाराए हुसैनी आंदा वाह हुसैन वाह। आखिरी जुमला है ते मेरा सलाम है उस्ताद जी, थोड़ी जी इको जरा थले करे जे मेहरबानी। मैं तुहानू एक दुआ भी देन लगा ते तुहानू एक तसव्वुरात दी दुनिया अंदर एक मंजर दिखान लगा। आखिरी जुमला है, अल्लाह मैनू ते तुहानू मुल्ला कारी मानतरुमान उस्मानी साहब, हाजी अब्दुल रऊफ मुगल साहब, इन्हां दी ज़ेरे क़यादत सदारत वज़ारत सानू मक्के मदीने दी हाज़री नसीब फरमाए। वो कह दियो आमीन। मैं तुहानू मदीने दा मस्जिद नबवी दा एक मंजर दिखान लगा। नबी पाक मौजूद ने, नमाज पढ़ रहे ने ते नबी पाक नाल नबी पाक दे नवासे मुहब्बत किवें कर रहे ने, प्यार किवें कर रहे ने। अगर जुमला समझ आए हर हुसैनी सज्जा चौके सुभान अल्लाह कहेगा। तवज्जो, हाँ जन्नती जवाना दा हुसैन बादशाह, नाराए हुसैनी आंदा वाह हुसैन वाह। आका कर दे सजदा, तवज्जो आका कर दे सजदा, ए उत्ते बैठ जांदे ने, आका कर दे सजदा ए उत्ते बैठ जांदे ने, डिग नाए जाने आका सारे नहीं उठांदे ने, ओ डिग नाए जाने आका सारे नहीं उठांदे ने। इन्हां लई हजूर कीता लंबा सजदा, इन्हां लई हजूर कीता लंबा सजदा, नाराए हुसैनी आंदा वाह हुसैन वाह, जन्नती जवाना दा हुसैन बादशाह, नाराए हुसैनी आंदा वाह हुसैन वाह।